रावलपिंडी में शादीशुदा खातून के केस में अहम पेशरफ्त गिरफ्तार घरेलू मुलाजिम ने हिना जावेद को कत्ल किए जाने का इंकशाफ कर दिया। ताहम तफ्तीश के दौरान कत्ल के तरीक़ाकार से मुतालिक 3 मुख्तलिफ बयानात दिए गए हैं। आपको बताते चले अहम पेशरफ्त हुई है इस केस में घरेलू मुलाजिम जीशान ने हिना जावेद को कत्ल किए जाने का इंकशाफ कर दिया। हिना जावेद को खावन से झगड़े के बाद गला घोंट कर मारा गया। रिमांड के बाद मुलाजिम जीशान ने कत्ल के तरीक़ाकार पर अलग अलग बयानात दिए हैं। हमें ज्वाइन किया है हमारे नुमाइंदे यासिर हकीम ने, उनसे जानते हैं। यासिर, तहकीकात में क्या पता चल सका है? देखिए, अब तक जो तफसीलात सामने आई हैं उनके मुताबिक ये बताया गया है कि इस मुलजम जो गिरफ्तार है और खातून का घरेलू मुलाजिम भी है जीशान, इसने पुलिस को इस बात का इंकशाफ किया गया है कि मकतूला को उसके खामन ने झगड़े के दौरान गला घोंट कर मारा। और ये दौरान रिमांड इस मुलजम ने तफ्तीश के दौरान जो है वो बयान दिया, लेकिन इस मुलजम ने अपनी गिरफ्तारी के बाद दौरान तफ्तीश मुख्तलिफ बयानात भी बदले हैं। इस मुलजम का ये भी मौक़िफ़ है कि जब मियाँ बीवी का झगड़ा चल रहा था, इस दौरान मकतूला ने अपनी जान बचाने के लिए वहां से भागने की कोशिश की, तो इस दौरान मुलजम जो है फैसल असगर, उसने इसे बुलाया मौका पर, जिसके बाद इन दोनों ने उसे पकड़ा और उसके बाद उसका गला घोंट कर उसका कत्ल कर दिया गया। ताहम इस मुलजम के जो मुख्तलिफ बयानात है, जिसमें एक बयान में वो ये भी क्लेम करता है कि उसने उसे खुद मारा और एक बयान में वो ये भी क्लेम कर रहा है कि इस हवाले से मुकम्मल प्लानिंग की गई थी। पुलिस का ये कहना है कि मुलजम के ये तमाम बयानात देखकर अब मुलजम चूंकि अकेले का भी बयान दे रहा है, तो ये ज़ाहिर पॉसिबल नजर नहीं आता, क्योंकि एक शख्स खातून को कत्ल करने के बाद अकेले उसकी लाश जो है वो शावर से हैंग नहीं कर सकता। जबकि मुलजमा का मकतूला का जो ससुर है उसने इब्तदाई तौर पर पुलिस को ये इतला दी थी कि घर में नामालूम चोर घुसे हैं, जबकि जब पुलिस मौके पर पहुंची तो वहां पर इस खातून की लाश जो थी वो वाशरूम में शावर के साथ लटकी हुई थी। ठीक है, बहुत शुक्रिया यासिर। पाकिस्तान की अमेरिका ईरान कशीदगी कम करने के लिए सिफारती कोशिशें तेज। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ईरान पहुंच गए। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी साथ हैं। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल की ईरानी वज़ीर दाखिला सिकंदर मोमनी से मुलाकात हुई। दौरा खित्ते और आलमी अमन इस्तेहकाम की पाकिस्तानी कोशिशों का हिस्सा है। मकसद मशरिक़ वुस्ता तनाज़े के पुरअमन और जामे हल की कोशिशों को आगे बढ़ाना है। आपको बताते चले बहुत ही अहम नौयत का ये दौरा है। पाकिस्तान की अमेरिका ईरान कशीदगी कम करने के लिए सिफारती कोशिशें एक बार फिर से तेज हो गई हैं। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ईरान पहुंच गए। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर की ईरानी वज़ीर दाखिला से मुलाकात हुई। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी सिकंदर मोमिनी से मुलाकात में मौजूद थे। फील्ड मार्शल का दौरा अमन के लिए पाकिस्तान की कोशिशों का हिस्सा है। दौरे का मकसद तनाज़े के पुरअमन जामे हल की कोशिशों को आगे बढ़ाना है। एक और अहम खबर, ईरान को मक्का मुआहदे की बाज़ाबता तौर पर दावत नहीं मिली। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई की न्यूज़ ब्रीफिंग। कहा, ओमान के वज़ीर ख़ारजा का दौरा ईरान फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर के दौरे से मुंसलिक नहीं। पाकिस्तान खित्ते में कशीदगी के खात्मे के लिए भरपूर इक़दामात कर रहा है। दोनों ममालिक के ताल्लुकात बुलंद तरीन सतह पर हैं। इस्माइल बकाई ने कहा, अमरीका के इक़्तिसादी दबाव को किसी सूरत कबूल नहीं करेंगे। ईरान पर अमरीकी पाबंदियां और दबाव और मुसलसल मसले के हल में मददगार नहीं। तर्जुमान चीनी वज़ारत ख़ारजा का रद्द-ए-अमल। न्यूज़ ब्रीफिंग में कहा, अमरीका को ईरान पर पाबंदियां और दबाव डालने से गुरेज करना चाहिए। ईरान से मुतालिक अमरीकी पाबंदी और धमकियों पर नजर रखेंगे। अपने हुकूक और मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ज़रूरी इक़दामात करेंगे। शंघाई ताउन तंजीम का सरबराही इजलास 1 सितंबर को किर्गिस्तान के दारुल हुकूमत बिश्केक में होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इजलास में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। सिफारती ज़राए के मुताबिक कॉन्फ्रेंस में रूस, चीन, ईरान के सदूर और भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की शिरकत की तस्दीक हो चुकी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सरकारी दौरे पर 31 अगस्त को बिश्केक पहुंचेंगे, जहां वो 2 सरबराही कॉन्फ्रेंसेस शेड्यूल हैं। वज़ीर आज़म 1 सितंबर को SCO सरबराही इजलास में शरीक होंगे। SCO प्लस इजलास में 1 सितंबर को ही होगा। SCO प्लस इजलास में तुर्की के सदर, बेलारूस, मंगोलिया, आज़रबाईजान, आर्मीनिया और टोगो के सरबराहान शिरकत करेंगे। बानी PTI की अस्पताल मुंतकली के मामले पर तौहीन अदालत की दरख्वास्त। PTI क़यादत दरख्वास्त पर नंबर लगवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई। बैरिस्टर गौहर और लतीफ़ खोसा एडवोकेट की रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट से मुलाकात। तौहीन अदालत की दरख्वास्त जल्द समाअत के लिए मुकर्रर करने की इस्तदा। PTI रहनुमाओं ने सुप्रीम कोर्ट के बाहर 1 घंटा अलामती एहतजाज भी किया। मीडिया से गुफ्तगू में बैरिस्टर गौहर ने कहा, बानी को अस्पताल मुंतकिल करने से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट का फैसला वाज़ेह है। अदालती फैसले पर मिनोन अमल होना चाहिए।
چیئرمین پی ٹی آئی نے کسی قسم کی ڈیل یا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اور پارٹی قیادت پر بانی کے اظہار ناراضی کی بھی تردید کر دی. ان کا مزید کیا کہنا تھا آپ کو سنواتے ہیں. سپریم کورٹ نے 18 تاریخ کو ایک آرڈر پاس کیا تھا. کسی قسم کا ابہام نہیں تھا کہ خان صاحب کو شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل شفٹ کیا جائے. 20 اور 21 کی رات کو یہ پتہ چلا کہ خان صاحب کو لے کے گئے ہیں پیمز ہاسپٹل. نہ اس کے وہ ٹیسٹ ہوئے جو سپریم کورٹ کے آرڈر کے مطابق تھے, نہ اس بورڈ میں خان صاحب کی بہن ذاتی معالج شامل رہے. یہ سپریم کورٹ کی آرڈر کی کلیئر وائلیشن ہے. ہم نے ایک کنٹمپٹ پٹیشن گزاری. چیف جسٹس صاحب سے ملاقات کی درخواست کی, ملاقات نہیں ہو سکی. ملاقات رجسٹرار سپریم کورٹ صاحب کے ساتھ ہوئی ہے. انہوں نے ہمیں یقین دلائی ہے وہ نوٹ پٹ کر لیں گے. ان کی درخواست بھی انشاءاللہ تعالی پروسیس ہوگا. کیا پہلے لوگ ضیاء الدین ہاسپٹل میں نہیں رہے تھے؟ کیا یہاں شفا آئی ہاسپٹل میں نہیں رہے تھے؟ کیا یہ فرسٹ ٹائم ہے؟ یہ سپریم کورٹ کے آرڈر کے امپلیمنٹیشن کا سوال ہے. خان صاحب کوئی ڈیل نہیں کرتے. اس نے 1 منٹ بھی ہاسپٹل میں نہیں رہنا سوائے اس کے جو ضروری ہے. یہ بالکل غلط ہے کہ خان صاحب نے سہیل افریدی سے کسی قسم کی ناراضگی کا اظہار کیا, یا یہ کہ پارٹی کی عادت اور پارٹی سے ریلیٹڈ کسی قسم کی ریزرویشن کا اظہار کیا. جس وقت ان کا کوئی آرڈر آ گیا ہم فوراً امپلیمنٹ کریں گے. بانی پی ٹی آئی کو حاصل حقوق ہمیں بھی دیے جائیں. اڈیالہ جیل کے دیگر 3 قیدی بھی اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچ گئے. نجی اسپتال سے علاج اور اہل خانہ سے رابطے کی اجازت مانگ لی. عدالت نے سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو نوٹس جاری کر کے جواب طلب کر لیا. قیدی الیاس خان, محمد اسماعیل خان اور اویس الطاف کی دائر درخواستوں پر سماعت میں وکیل نے موقف اختیار کیا کہ قیدی الیاس خان ہیموفیلیا اور انٹرنل بلیڈنگ کا شکار ہے. 2 ماہ میں 10 بار اسپتال لے جایا گیا مگر افاقہ نہیں ہوا. وکیل نے سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں میڈیکل بورڈ بنانے اور سرکاری اسپتال میں علاج ممکن نہ ہونے پر نجی اسپتال منتقل کرنے کی استدعا کی. دیگر 2 قیدیوں کے وکلاء نے بھی طبی بنیاد پر نجی اسپتال اور اہل خانہ سے رابطے کی استدعا کی. عدالت نے تینوں درخواستوں سے متعلق جیل حکام سے جواب طلب کرتے ہوئے سماعت 27 اگست تک ملتوی کر دی. وزیراعظم شہباز شریف سے ملاقات میں وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے سیاسی رواداری اور مشاورت قائم رکھنے پر اتفاق کیا ہے. اسلام آباد میں وزیراعظم شہباز شریف سے وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے ملاقات کی, جس میں صوبائی امور, جاری ترقیاتی منصوبوں, باہمی دلچسپی کے امور اور سیاسی معاملات پر تبادلہ خیال کیا. ملاقات میں رانا ثناء اللہ, اعظم نذیر تارڑ, احد چیمہ, شزا فاطمہ اور علی پرویز ملک بھی شریک تھے. راولپنڈی میں شادی شدہ خاتون کے کیس میں اہم پیشرفت گرفتار گھریلو ملازم نے ہنا جاوید کو قتل کیے جانے کا انکشاف کر دیا. تاہم تفتیش کے دوران قتل کے طریقہ کار سے متعلق 3 مختلف بیانات دیے گئے ہیں. آپ کو بتاتے چلیں اہم پیشرفت ہوئی ہے اس کیس میں. گھریلو ملازم ذیشان نے ہنا جاوید کو قتل کیے جانے کا انکشاف کر دیا. ہنا جاوید کو خاوند سے جھگڑے کے بعد گلا گھونٹ کر مارا گیا. ریمانڈ کے بعد ملازم ذیشان نے قتل کے طریقہ کار پر الگ الگ بیانات دیے ہیں. ہمیں جوائن کیا ہے ہمارے نمائندے یاسر حکیم نے, ان سے جانتے ہیں. یاسر, تحقیقات میں کیا پتہ چل سکا ہے؟ دیکھیں, اب تک جو تفصیلات سامنے آئی ہیں ان کے مطابق یہ بتایا گیا ہے کہ اس ملزم جو گرفتار ہے اور خاتون کا گھریلو ملازم بھی ہے ذیشان, اس نے پولیس کو اس بات کا انکشاف کیا گیا ہے کہ مقتولہ کو اس کے خاوند نے جھگڑے کے دوران گلا گھونٹ کر مارا. اور یہ دوران ریمانڈ اس ملزم نے تفتیش کے دوران جو ہے وہ بیان دیا, لیکن اس ملزم نے اپنی گرفتاری کے بعد دوران تفتیش مختلف بیانات بھی بدلے ہیں. اس ملزم کا یہ بھی موقف ہے کہ جب میاں بیوی کا جھگڑا چل رہا تھا, اس دوران مقتولہ نے اپنی جان بچانے کے لیے وہاں سے بھاگنے کی کوشش کی, تو اس دوران ملزم جو ہے فیصل اصغر, اس نے اسے بلایا موقع پر, جس کے بعد ان دونوں نے اسے پکڑا اور اس کے بعد اس کا گلا گھونٹ کر اس کا قتل کر دیا گیا. تاہم اس ملزم کے جو مختلف بیانات ہیں, جس میں ایک بیان میں وہ یہ بھی کلیم کرتا ہے کہ اس نے اسے خود مارا, اور ایک بیان میں وہ یہ بھی کلیم کر رہا ہے کہ اس حوالے سے مکمل پلاننگ کی گئی تھی. پولیس کا یہ کہنا ہے کہ ملزم کے یہ تمام بیانات دیکھ کر اب ملزم چونکہ اکیلے کا بھی بیان دے رہا ہے تو یہ بظاہر پاسبل نظر نہیں آتا, کیونکہ ایک شخص ایک خاتون کو قتل کرنے کے بعد اکیلے اس کی لاش جو ہے وہ شاور سے ہینگ نہیں کر سکتا. جبکہ ملزمہ کا مقتولہ کا جو سسر ہے اس نے ابتدائی طور پر پولیس کو یہ اطلاع دی تھی کہ گھر میں نامعلوم